बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च का दूसरा रोज़। कोई पीटीआई का मुखालिफ हो या हामी हो, इससे कतई नज़र ये बहरहाल एक पाकिस्तान की तारीख़ का एक अहम वाक़या है जो पाकिस्तान की तारीख़ में एक नए बाब का इजाफ़ा कर रहा है। ये लॉन्ग मार्च जो रंगीनियों से शुरू हुआ, यानी हुस्न के रंगों से, उसका इख्तिताम किन रंगों पर जाकर होगा। सुना ये जा रहा है कि जो बंदोबस्त किया गया है वो इस लॉन्ग मार्च को खून के रंग में रंगने का था, जिस खदशे का इजहार ख़ुद हुकूमत ने भी किया और अब उसकी तस्दीक की अली अमीन गंडापुर की एक ऑडियो लीक से। नाज़रीन, दूसरे रोज़ लॉन्ग मार्च के साथ क्या बीती, इसका रूट क्या होगा, ये साजिश क्या थी और कैसे पकड़ी गई, और अब आगे हिकमत अमली क्या इख्तियार हो सकती है या की जा सकती है दोनों फरीक़ैन की जानिब से, हुकूमत और पीटीआई की जानिब से, इस पर हम तफसील से बात करते हैं। तो नाज़रीन, दूसरा रोज़ था आज लॉन्ग मार्च का, और इसमें जो शाहदरा से शुरू हुआ वहाँ इफ्तिताई ख़िताब हुआ और उसके बाद ये रवाना हुआ। शेड्यूल के मुताबिक इसका मुरीद के पर इस्तकबाल होना था और कामोकी पर इसको ख़त्म होना था। शाहदरा के इस्तकबाल के बाद ये रवाना हुआ, लेकिन सुना ये गया है कि शुरका की तादाद कलील होने के बाइस नाइट शो जो था, यानी कामोकी पर इख्तितामी ख़िताब, वो मनसूख कर दिया गया और 7 बजे के करीब लोग अपने अपने घरों को रवाना हो गए और कल इसको दोबारा शुरू किया जाएगा नए सिरे से लोगों को जमा करके और इसमें नई रूह फूंक कर। जो रूट है इस्लामाबाद तक पहुंचने का शेड्यूल के मुताबिक वो कुछ यूँ है कि कामोकी से रवाना होकर ये गुजरांवाला पहुंचेगा, कामोकी पर इफ्तिताई ख़िताब होगा और गुजरांवाला पर इख्तितामी ख़िताब, उसके बाद अगले रोज़ डस्का से सियालकोट, फिर समड़ियाल से वज़ीराबाद, उसके बाद अगले रोज़ गुजरात से जेलम, और फिर जेलम से गुजर खान, और गुजर खान और रावलपिंडी तो साथ साथ ही, और गुजर खान से ये इजलास मार्च जो है ये रावलपिंडी में दाखिल होने का इरादा रखता है, जहाँ आखिरी मार्का होगा जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी के बॉर्डर्स पर। आखिरी मार्के के हवाले से वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक ऑडियो लीक का इंकशाफ किया, और ये ऑडियो लीक है अली अमीन गंडापुर की, जो अपने किसी प्रेसिडेंट से, सदर से बात कर रहे हैं, और उसका मतन कुछ यूँ है। हाँ भाई, बंदूकें तैयार हैं? जी सर, बंदूकें तैयार हैं। कितनी हैं? बहुत हैं। और लाइसेंस भी बहुत हैं। बंदे जितने कहेंगे हो जाएंगे। तो ये जो जगह है जहाँ हमारा कैंप लगा हुआ है, ये कॉलोनी क्या कहलाती है? टॉप बॉर्डर पे किस जगह सर कॉलोनी? ये बॉर्डर पे पिंडी और इस्लामाबाद का जो बॉर्डर है, क्या कहते हैं उसको? टॉप सिटी की कैपिटल सिटी। जी सर, टॉप सिटी भी है, कैपिटल सिटी भी है। मैंने आपको नक्शा भेजा था और नक्शा मुझे मिल गया। ठीक है, ये सामान वहाँ पहुँचा देना। ये गंडापुर और उनके सदर की गुफ्तगू है जो रिकॉर्ड हुई है, जिसके बाद हुकूमत का जो दावा था कि इस मार्च में मुसल्ह दस्ते और लोग शामिल हो सकते हैं, वो उसकी तस्दीक हो गई है।
اور اس آڈیو لیک پر گنڈاپور کو تو گرفتار کرنے کا فیصلہ ہو گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ٹریس کیا جا رہا ہے کہ وہ صدر صاحب کون ہیں جنہوں نے بندوقوں اور لائسنسوں کا انتظام کر رکھا ہے۔ اب یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ لائسنسی بندوق رکھنا تو کوئی جرم نہیں ہے، حفاظت کے لیے بھی ہو سکتی ہے، لیکن حفاظت کے لیے ایک لائسنسی بندوق ایک انڈیویجول اپنی اگر اس کی جان کو کوئی خطرہ ہے تو رکھ سکتا ہے، لیکن اس قسم کا جو مارچ، جو ایک چارجڈ موب چلا آ رہا ہو، اس موب کو اتنی تعداد میں بندوقیں فراہم کرنے کا مقصد اس موب کی حفاظت کرنا نہیں بلکہ بلڈ شیڈ کرنا ہے، جس کا اظہار خود پاکستان تحریک انصاف کے رکن، شاید وہ اس منصوبے سے واقف تھے اور وہ انہوں نے اپنی قومی ذمہ داری سمجھا کہ لوگوں کو خون خرابے سے اور قوم کو اس انتشار سے بچائیں۔ انہوں نے ایک پریس کانفرنس کر کے اس کا انکشاف کیا کہ اس مارچ میں لاشیں ہوں گی اور خون ہوگا، جس کے بعد راز فاش ہونے کے خطرے کے پیش نظر عمران خان نے ان کو اپنی پارٹی سے نکال دیا۔ فیصل واڈا کو یہ پریس کانفرنس کرنے پر پارٹی سے نکالا جا چکا، جس کے بعد گورنمنٹ کی پاس اپنی بھی اطلاعات تھیں اور ایجنسیز کی اطلاعات بھی تھیں اور حکومت لگی ہوئی تھی اس منصوبے کو ٹریس کرنے پر، جس میں وہ کامیاب ہو گئی۔ تو ناظرین، یہ صرف لائسنسی بندوق وہ تو رکھ سکتا ہے جس کے نام پہ لائسنس ہو، لیکن اگر اس طرح سے ارینج کی جا رہی ہیں کہ بندوقیں کتنی ہیں اور لائسنس بھی بہت ہو جائیں گے، پھر وہ جن لوگوں کو دی جائیں گی وہ ظاہر ہے ان کے نام پہ تو نہیں ہوں گی، البتہ وہ لائسنس ان کے پاس تو وہ غیر قانونی ہوگا اسلحہ۔ عدالت میں یہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی ہمارے پاس یہ دیکھیں لائسنس ہے، لیکن اگر اس کا مس یوز ہوا ہے لائسنسی بندوق کا بھی اور کوئی مرڈر ہو جاتا ہے تو وہ مرڈر ہی ہوگا۔ لائسنسی بندوق سے کسی کو قتل کرنے کی اجازت ہرگز نہیں ہوتی۔ تو یہ اس کا ایک پہلو ہے ناظرین۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت اس پر کیا ایکشن لیتی ہے اور عمل درآمد کرتی ہے۔ بندوقیں برآمد کرتی ہے، صدر صاحب کو گرفتار کرتی ہے، علی امین گنڈاپور صاحب کو گرفتار کرتی ہے، اور اس کے نتیجے میں جو حکومت پہلے ہی ان خدشات کا اظہار کر چکی ہے کہ پی ٹی آئی اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کرتی، پرامن رہنے کا اعلان کر کے وائلنٹ ہو جاتی ہے، جیسے کہ اپنے ماضی کے دھرنے میں ڈی چوک میں نہ صرف پارلیمنٹ ہاؤس کے جنگلے توڑے گئے، وزیر اعظم ہاؤس کے گیٹ پھلانگنے کی کوشش کی گئی اور باوردی پولیس آفیسرز کو مارا پیٹا گیا، یہاں تک ہو چکا ہے، پی ٹی وی پر حملہ کیا گیا۔ تو ناظرین، اب بھی حکومت نے بار بار ان سے یہی کہا تھا کہ آپ یقین دہانی کروائیں کہ آپ اپنے الاٹ کیے گئے علاقے تک محدود رہیں گے اور وائلنٹ نہیں ہوں گے اور ڈی چوک کی طرف یعنی ریڈ زون کی طرف نہیں آئیں گے، جس کی ٹھوس یقین دہانی اب تک پاکستان تحریک انصاف نہیں کرا سکی تھی، اور ایسی صورت میں یہ طے تھا کہ ان کو اسلام آباد میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور بارڈر پر ہی بندوبست کیا جائے گا۔ تو ناظرین، اپنی لانگ مارچ کی صورتحال بھی مد نظر رکھی ہے پی ٹی آئی نے، اور یہ آڈیو لیکس کا معاملہ بھی سامنے آیا ہے، تو بات کچھ مذاکرات کی پر آمادگی کا بھی اظہار کیا تھا، لیکن پھر جب کمیٹی اناؤنس کی حکومت نے مذاکرات کے لیے، تو جو کہ مشتمل تھی حکومتی اتحاد کے اراکین پہ، جس میں پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے ایاز صادق، سعد رفیق اور مریم اورنگزیب، جبکہ پیپلز پارٹی کی جانب سے قمر زمان خیرہ، اے این پی کی جانب سے میاں افتخار اور ایم کیو ایم کے خالد مقبول صدیقی شامل تھے۔ یہ کمیٹی جب اناؤنس کی گئی تو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے اس کمیٹی کو مسترد کیا اور کہا کہ یہ غیر سنجیدہ کمیٹی اور غیر سنجیدہ کوشش ہے، پہلے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کیا جائے اور اس کے بعد آگے مذاکرات چلیں گے۔ الیکشن کی تاریخ کا اعلان مذاکرات کے بغیر کیسے کر دیا جائے؟ مذاکرات کرنا سیاستدانوں کا کام ہے اور وہ اس پہ آمادہ بھی ہے حکومت، اور انہوں نے کمیٹی بھی کا بھی اعلان کیا، لیکن سنجیدگی اگر نظر نہیں آ رہی تو وہ پی ٹی آئی کی جانب سے حسب معمول وعدہ خلافیاں ہو رہی ہیں۔ لیکن ناظرین، صورتحال یہ ہے کہ نیشنل میڈیا پر کوریج پر پابندی کے باوجود جو پی ٹی آئی کا اپنا ہتھیار ہے سوشل میڈیا، اس سوشل میڈیا پر حقیقت تو دکھائی نہیں جاتی،
वो सोशल मीडिया विंग के जो उनके एक्टिविस्ट हैं वो फेक और फोटोशॉप तस्वीरें लगा लगा के पूरे मुल्क के उस जवान को गुमराह कर रहे हैं जो हर रोज़ 17 से 18 हज़ार की तादाद में उनका वोटर बन रहा है। ये एक बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। अब इससे निमटने के लिए क्या हिकमत अमली इख्तियार की जाएगी? कोई गलती जो है वो कौमी सलामती को भी दाव पर लगा सकती है, लेकिन जो कौमी सलामती के अदारे हैं ज़िम्मेदार, वो इस हकीकत से मुकम्मल तौर पर आशना भी हैं और चौकन्ना भी हैं। तो किस मुकाम पे जाके इंटरफेरेंस होती है और क्या इस मार्च को पंजाब में ही रोक कर वापस भेजा जाता है और किसी एक नतीजे पर पहुंचकर इसको इनमें पैचअप करवा दिया जाता है और खान साहब को राज़ी किया जाता है कि वो इतना ले लें, यानी सिर्फ तारीख ले लें इलेक्शन की, चाहे वो रूटीन टाइम पे ही हो, और वो पार्लियामेंट में आ जाए, मतलब दोनों तरफ से मसला हल हो जाए। फिर तो कुछ अमन अमान की सूरत आगे बेहतर चलती हुई नज़र आती है। लेकिन अगर पीटीआई का जैसा मंसूबा है ब्लड शेड का, अगर वो ब्लड शेड होता है तो ये एक इंतहाई ख़तरनाक चीज़ हो सकती है पाकिस्तान के अमन के फ्यूचर के लिए। दूसरा दिन है आज लॉन्ग मार्च का और बतदरीज ये आगे भी बढ़ रहा है, चाहे वो तादाद कम है या ज़्यादा है, लेकिन उसका जो भी है एक इम्पैक्ट है। इस्लामाबाद पहुंच पाता है या नहीं, दरमियान में ही वाइंड अप हो जाता है, पुरअमन रहता है और जैसा कि ऐलान किया गया बहुत लुत्फ़अंदोज़ रहता है। जैसा कि आगाज़ हुआ है लाहौर से रंगीन नगमों और डांसेस का, उसी तरह साथ साथ चलता आता है, या ये कोई पुरतशद्दुद और खूनी रंग इख्तियार करता है। जो भी सूरत हाल हुई नाज़रीन, उससे आपको आगाह करते रहेंगे। लॉन्ग मार्च की ताज़ा तरीन अपडेट्स जानने के लिए देखते रहिए रोशन पाकिस्तान न्यूज़। चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। फ़िलहाल इजाज़त दीजिए राशिद हबीब को। अल्लाह हाफ़िज़।